नावल सुन साइयां। इस छोटे से घर में सुबह 6 बजे खिटपट हो रही थी। फूफू ये चूड़ियां भी पहनो। वरीशा ने रोकाश की दोनों कलाइयों को ढेर सारी लाल चूड़ियों से सजाते हुए कहा। इशी क्या कर रही हो यार? मैं ट्रिप पर जा रही हूँ, ससुराल नहीं। रोकाश ने सुबह सुबह इस बल्ला को खुद से चमटते देखकर झुंझला कर आईने में अपनी सूरत देखी। वो डीप रेड कलर के खूबसूरत ड्रेस में मलबूस थी। कानों में छोटे छोटे टापस पहने आईने में देखते हुए इसकी आंखें हैरत से फैल गईं। कलाइयों में पहनी लाल चूड़ियां और इसके काले घने घनघरियाले बालों का तजाद खूब जच रहा था। बालों को छोटे से कैचर में कैद करके आगे से 2 लटें निकाली गई थीं, जबकि गले में बारीक सी सोने की चेन इसकी कॉलर बोन्स की खूबसूरती को मजीद बढ़ा रही थी। सफेद व चांदनी जैसी रंगत के साथ आज रोकाश इस लाल जोड़े में सरतापा क़यामत बनी हुई थी। देखिए ना कितनी प्यारी लग रही है। रोकाश की कलाइयों पर ढेर सारी लाल चूड़ियां पहना कर वरीशा खुशी से बोली। इसकी खुशी देखकर रोकाश भी ना चाहते हुए मुस्कुरा दी। कल बाजार में वरीशा ने अपनी बात के मुताबिक अपनी फूफू के लिए रेड ड्रेस खरीदा था। लाल जोड़े के साथ मैचिंग चूड़ियां, टापस और जूते भी लिए गए थे। रोकाश से ज्यादा इसके स्कूल के ट्रिप की एक्साइटमेंट वरीशा को हो रही थी। उसी लिए वो सुबह सवेरे जागकर अपनी फूफू को खुद तैयार करने लगी थी। यार फूफू 1 मिनट रुकें। अचानक कुछ याद आने पर वरीशा अलमारी की तरफ गई। अलमारी से बैग निकालकर अपनी मतलूबा चीज मिलते ही खुशी से झूम उठी। फूफू ये भी पहन। छोटी सी नोजपन रोकाश की तरफ बढ़ाते हुए वो जोशीले अंदाज में बोली। रोकाश उसे देखती रह गई। तुम जानती हो ना कि मैं ये नहीं पहन सकती। छोटी नोजपन को देखते हुए रोकाश ने संजीदगी से जवाब दिया। रोकाश को ज्यादा चीजों का शौक नहीं था सिवाय नाक में नोज पहनने के। 1 साल पहले उसी शौक में उसने नाक में piercing करवा कर छोटी सी सोने की लौंग पहनी थी। नोज पहनने के बाद उसके चेहरे के खूबसूरत नकुश की कशिश इतनी बढ़ गई कि वरीशा अपनी प्यारी फूफू के सदक़े वारी हो गई। मगर ये खुशी रोकाश को ज्यादा देर नसीब ना हो सकी। घर आते ही आसिया बेगम ने जब इसकी नाक में लौंग देखी तो वावेला मच गया। उनके मुताबिक लड़कियों को नाक में लौंग शादी के बाद ही पहननी चाहिए, और अगर रोकाश ने पहन ली है तो मतलब वो खुफिया निकाह कर चुकी है। इस इल्जाम पर जहां रोकाश हका बका रह गई, वहीं वरीशा की अपनी मां से शदीद झड़प हुई। मोहल्ले की औरतें खास तौर पर हकीकत जानने के लिए उनके घर आ गईं और रोकाश को मजबूरा अपनी लौंग निकालनी पड़ी। इस रात बेबसी के एहसास से भरे दिल के साथ वो अपने बाप को याद करते हुए बुरी तरह रो पड़ी थी। अम्मा को मैं खुद देख लूंगी। वरीशा ने रोकाश की बार बार की नाक को नजरअंदाज करते हुए आखिरकार इसकी नाक में वो छोटी सी लौंग पहना ही दी। ये नोजपन उसने कल चुपके से खरीदी थी। इन दोनों के शोर शराबे पर आसिया बेगम जागती आंखों के साथ कमरे में दाखिल हुई। लाल जोड़े में रोकाश के क़यामत खेज हुस्न को देखकर वो ठटक गईं। आसिया बेगम ने एक नजर वरीशा पर डाली, जो हमेशा की तरह अपने फेवरेट नीले रंग के सादा सूट में मलबूस थी। डार्क ब्राउन लंबे बाल कैचर में बंधे हुए थे और सादगी के साथ इसके चेहरे की मासूमियत इसे बेहद हसीन बना रही थी। फूफू और भतीजी में सिर्फ बालों के रंग का नुमायां फर्क था, जबकि दोनों की आंखों में कुछ मुशाबहत दिखाई देती थी। अम्मा देखिए ना, मैंने फूफू को तैयार किया है। फूफू कितनी प्यारी लग रही हैं। वरीशा ने दरवाजे पर खड़ी आसिया बेगम को देखते ही लाड से उनके गर्द बाजू लपेट लिए और चहकते हुए पूछा। मजीद मक्खन लगाने के लिए उसने आसिया बेगम के गालों पर भी प्यार जताया। आसिया बेगम अपनी बेटी के अचानक लाड प्यार पर सदक़े वारी हुई और रोकाश अपनी भतीजी की चालाकी पर मुस्कुराहट दबाने की कोशिश करने लगी। वरीशा ने होशियारी से अपनी मां की तवज्जो हासिल कर ली ताकि आसिया बेगम रोकाश पर तनज़ करने का मौका ना पाए। हाय मेरी बची, मां सदक़े जाए। आसिया बेगम ने वरीशा का माथा चूमते हुए कहा, क्योंकि वरीशा आमतौर पर मोहब्बत का इजहार कम ही करती थी। अम्मा बताए ना फूफू कैसी लग रही हैं। वरीशा ने दोबारा लाड से जिद की तो आसिया बेगम ने दिल पर पत्थर रखकर रोकाश की तरफ देखा। हाँ अच्छी लग रही है। आसिया बेगम ने तीखी नजरों से रोकाश को घूरते हुए बमुश्किल इतनी सी तारीफ की। उनके मुंह से तारीफ सुनते ही वरीशा खुशी से इन्हें दोबारा गले लगाने लगी और आसिया बेगम मुस्कुराते हुए कुर्बान होने के अंदाज में उसे देखती रहीं। फूफू 1 मिनट रुकें। रोकाश को बैग पैक करते देखकर वरीशा ने छोटे से ड्रेसिंग मिरर की दराज खोली और लिपस्टिक निकालते हुए बोली। फूफू ये लिपस्टिक भी लगाए ना।
ब्लड रेड रंग की लिपस्टिक खोलते हुए वो रौकाश की तरफ बढ़ी, जिसे लिपस्टिक का गहरा रंग देखकर झटका लगा। इशी पागल हो गई हो, इसका रंग देखो। वरीशा का हाथ पकड़ते हुए रौकाश ने चेहरा पीछे किया। अम्मा देखी ना, फूफू मेरी फेवरेट लिपस्टिक नहीं लगा रही। वरीशा ने आंखों में मसनूई आंसू लाते हुए अपनी मां की तरफ देखा, जिस पर आसिया बेगम एकदम तरफ गईं। क्यों मेरी बच्ची का दिल तोड़ रही हो? जब इतना सब कुछ कर लिया है तो एक लिपस्टिक लगाने में क्या मसला है? आसिया बेगम ने रौकाश को नखूद से देखते हुए कहा। रौकाश हैरत से अपनी भाभी को देखती रह गई, क्योंकि हमेशा इसकी तैयारी पर लन तन करने वाली आज खुद उसे लिपस्टिक लगाने का कह रही थी। आसिया बेगम की हिमायत से हौसला पाकर वरीशा ने चालाकी से रौकाश की तरफ आंख मार कर इशारा किया और लिपस्टिक इसके भरे भरे होंठों पर लगाने लगी। रौकाश गुस्से से उसे घूरने लगी। अम्मा आ जाएं, आपको भी लगाती हूँ। रौकाश को लिपस्टिक लगाने के बाद वरीशा ने दराज से एक और रेड शेड निकाला और आसिया बेगम की तरफ बढ़ी, जो फौरन वहां से भाग निकली। आसिया बेगम के भागने पर वो दोनों ककहे लगाकर हंसने लगी। 2 दिन पहले दोपहर के वक्त हाशिम शाह अपनी लाडली के कमरे में दाखिल हुआ, जहां वो बेखबर सो रही थी। बेड के किनारे बैठते हुए उसने साइड टेबल पर रखी दवाइयों पर एक नजर डाली। जियाम शाह और अरमगान शाह उसे फोन पर सारी बात बता चुके थे, उसी लिए हाशिम शाह आज जल्दी दफ्तर से लौट आया था। शर्जीना को मेडिसिन देकर वो उसे सुला चुके थे ताकि वो पुरसुकून रहे। मेरा बच्चा। शर्जीना के चेहरे पर खराशों के निशान देखकर हाशिम शाह की सब्ज आंखें तकलीफ से मैच गईं। बेशक इस दुनिया में किसी इंसान को मुकम्मल नहीं बनाया गया। हर इंसान की खूबसूरती में कहीं ना कहीं कोई बड़ी खामी रखी गई है ताकि वो कभी गुरूर ना कर सके। हाशिम शाह ने इसके बालों पर नरमी से हाथ फेरा तो शर्जीना ने हुले से आंखें खोलकर देखा। हाशिम शाह को सामने पाकर वो फौरन उठ बैठी। चाचो आप आ गए। हाशिम शाह के गले लगते हुए उसने भीगे लहजे में कहा। इसकी लरजती आवाज सुनकर हाशिम शाह तरफ गए और फौरन इसका चेहरा अपने सामने किया। इसकी जैसी ही सब्ज आंखों के किनारे भी गए हुए थे। इस हवेली में हाशिम शाह, शर्जीना और आलम शाह की आंखों का रंग बिल्कुल एक जैसा था। इसके बावजूद आलम शाह अपने दोस्त को चुराने से बाज नहीं आता था कि उसकी बीवी और इसकी आंखों का रंग हाशिम शाह से ज्यादा खूबसूरत है। मेरा बच्चा इतना कमजोर नहीं है कि बात बात पर रोना शुरू कर दे। हाशिम शाह ने उसकी नम आंखें साफ करते हुए अपनी भारी आवाज में कहा। उसी लम्हे जियाम शाह और अरमगान शाह कमरे में दाखिल हुए और चलते हुए सोफे पर आकर बैठ गए। चाचो इस लड़की ने मुझे गंदा कहा और ये भी कहा कि मैं गैर लड़कों को देखती हूँ। लेकिन चाचो मैं तो अली की बीवी हूं ना। सच में मैंने अली के सिवा कभी किसी को नहीं देखा। शर्जीना शाह ने अपने मासूम खदशात बयान किए तो उसके दोनों भाई दिख से उसे देखने लगे। जब से वो उसे वापस लाए थे वो बस यही बात दोहरा रही थी कि वो अली की बीवी है। कॉलेज में भी जब वो यही जुमला दोहरा रही थी तो जियाम शाह ने फौरन इसके होंठों पर हाथ रख दिया था। बेइख्तियार उनके जहनों में कुछ साल पहले के तल्ख मनाजिर गर्दिश करने लगे। मेरी छोटी सी जान, मैंने तुम्हें समझाया था ना कि हर इंसान अपनी सोच या माहौल के मुताबिक बात करता है। जिस लड़की ने तुम्हें इतनी गंदी बातें कहीं, या तो वो खुद वैसी होगी या फिर ऐसे माहौल का हिस्सा होगी। और मेरा बच्चा तो सिर्फ आलम शाह का दीदा है, फिर इतना गुस्सा और रोने से अपनी तबीयत खराब करना कैसा? क्या तुम चाहती हो कि तुम्हारे रोने की खबर अली तक पहुंचे और जिस लड़की ने तुम्हें तकलीफ दी है वो दुनिया से चली जाए? हाशिम शाह ने इसके बाल संवारते हुए नरमी से समझाया और आखिर में शरारत से पूछा। शर्जीना बेइख्तियार हंस पड़ी और नफी में सर हिला गई। इसके हंसने पर हाशिम शाह समेत सियाम और अरमगान ने भी शुक्र अदा किया। चाचो मैंने आपको बहुत मस्त किया। लाड से बोलते हुए उसने हाशिम शाह के सीने पर सर रखा तो हाशिम शाह ने मोहब्बत से उसका सर चूम लिया। मेरा बच्चा तुम्हें एक फोन कॉल करनी थी, मैं फौरन आ जाता। ऐसे रोया ना करो, तुम्हारे रोने से पूरी हवेली परेशान हो जाती है। जब सबको पता चलेगा कि इनकी लाडो रोई है तो देखना सब यहाँ झगड़ने इकट्ठे होना शुरू हो जाएंगे। हाशिम शाह ने इसके छोटे हाथ पर बोसा देते हुए हल्की नाराजगी का इजहार किया, जिस पर वो खिलखिला कर हंस पड़ी। बड्डी इस गुलाबी फितने से ये भी पूछें कि इसने आज इस लड़की की धुलाई कैसे की। जियाम शाह ने शरारती अंदाज में बात छेड़ी तो हाशिम शाह मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखने लगा। शर्जीना अब नींद में जा चुकी थी, इसका सर अब भी हाशिम शाह के सीने से टिका हुआ था।
اس کی مدھم سانسوں کی آواز سن کر ہاشم شاہ نے پیار سے اس کا ماتھا چوما اور اسے آہستہ سے تکیے پر لٹا کر کمبل درست کر دیا۔ لاڈو کو نیند کی دوا دی تھی کیا؟ ہاشم شاہ نے پلٹ کر سوالیہ انداز میں زیام اور ارمغان کی طرف دیکھا تو انہوں نے سر ہلا دیا۔ ہاشم شاہ نے گہرا سانس لیا۔ پر بڈی بھائی کو کیا بتائیں گے؟ ارمغان نے متفکر انداز میں پوچھا۔ میں اسے خود سنبھال لوں گا، ابھی چلو فی الحال لاڈو کا نیند لینا ہی بہتر ہے۔ ہاشم شاہ ان دونوں کو ساتھ لے کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ صبح کے 10:30 بجے کے قریب 3 بسیں اسکول سے نکلی تھیں۔ تینوں بسوں میں اسٹوڈنٹس کے ساتھ تین ٹیچرز موجود تھیں، جبکہ درمیان میں چلتی ہوئی بس میں روکاش کے ساتھ مس مہوش اور مس کشمالا ڈیوٹی کے لیے موجود تھیں۔ روکاش ہاتھ میں ایک فائل پکڑے ہوئے تھی جس میں ہر ٹیچرز کی ڈیوٹی کے ساتھ ساتھ بچوں کے ناموں کی لسٹ بھی تھی۔ یہ سب ریکارڈ وہ ری چیک کرنے میں مصروف تھی، جبکہ آج اس کے روپ کو دیکھ کر باقی سب ٹیچرز کی جہاں آنکھیں باہر نکلنے کو بےتاب ہوئی تھیں، وہیں اسکول کے ڈائریکٹر شاہد منیر کی آنکھیں بھی بھٹک کر اس پر بار بار ٹھہر رہی تھیں۔ لیکن روکاش شرید سب سے بے نیاز بار بار ڈھلکتے دوبٹے کو سر پر ٹکاتے ہوئے کام میں مصروف تھی۔ اس کے بے داغ چمکتے حسن کو دیکھتے ہوئے سب ٹیچرز بری طرح جلتے ہوئے پہلو بدل رہی تھیں، کیونکہ آج سے پہلے انہوں روکاش شرید کو ہرگز بھی اس حلیے میں نہیں دیکھا تھا۔ وہ بے حد سادگی سے سفید یا بلیک سوٹ میں ہی اسکول آتی تھی۔ سب کی نظروں کو خود پر محسوس کرتے ہوئے روکاش سرد سانس خارج کر گئی۔ اب وہ ان بل بطوڑیوں کو کیا بتاتی کہ آج اس کی بھتیجی نے اسے تیار کیا ہے اور ساتھ قسم دے کر بھی بھیجا ہے کہ وہ اس کی پہنائی گئی ایک چیز بھی نہیں اتارے گی۔ میم آپ بہت خوبصورت لگ رہی ہیں۔ روکاش جو اپنے خیالوں میں گم تھی، اس کے سامنے والی سیٹ پر بیٹھے 10 سالہ اسٹوڈنٹ نے مبہوت ہو کر اس کی طرف دیکھا تو وہ ادائے دل فریبی سے مسکرا دی تھی۔ اس کے اتنے دل سے مسکرانے پر سب بچے متوجہ ہوتے میم اسے محبوبیت سے دیکھنے لگے تھے۔ پہلے خوبصورت نہیں لگتی کیا؟ روکاش نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں مسکرا کر پوچھا تھا۔ آج صبح سے اسے بچوں کی طرف سے تعریفی جملے سننے کو مل رہے تھے۔ آج آپ سب دنوں سے زیادہ خوبصورت لگ رہی ہیں۔ بچے نے ہاتھوں کو پھیلاتے ہوئے اسے بتانا چاہا تھا کہ وہ اتنی زیادہ پیاری لگ رہی ہے۔ اس کے اتنے معصومیت بھرے انداز پر روکاش بلا اختیار کھکھلا پڑی۔ میڈم روکاش، بچے آپ سے یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ اس رنگ میں دنیا بھر کی تمام عورتوں سے زیادہ خوبصورت لگ رہی ہیں۔ اسکول کے ڈائریکٹر شاہد منیر نے بھی اس کی طرف وارفتگی سے دیکھتے ہوئے تعریف کی تو اس کی تعریف پر روکاش کے لبوں سے مسکراہٹ اچانک سمٹ گئی تھی، جبکہ شاہد منیر دل میں یہ پکا ارادہ کر بیٹھا تھا کہ یہاں سے واپس جاتے ہی وہ روکاش کے گھر میں رشتہ بھیجے گا۔ دیکھا کیسے سر کو اپنے حسن کے جال میں پھنسا رہی ہے۔ سر کو روکاش کی تعریف کرتے دیکھ کر مہوش زہرخندہ لہجے میں مسکشمالا سے بولی تو مسکشمالا بھی نخوت سے روکاش کو دیکھ گئی۔ ایسی لڑکیاں ہوتی ہیں جو امیر گھرانوں کے لڑکوں کو اپنے حسن کے جال میں پھنس کر خود امیر بن جاتی ہیں۔ مسکشمالا بھی روکاش کے چمکتے دمکتے روپ کو دیکھ کر نفرت آمیز لہجے میں کہنے لگی تھی، جبکہ اسی گفتگو کے دوران بس ڈرائیو نے بس کو اچانک بریک لگائی تو سب ایک دوسرے کو دیکھنے لگے تھے۔ کیا ہوا بس کیوں روک دی ہے؟ شاہد منیز نے ڈرائیور سے پوچھا تو ڈرائیو نے سامنے کی طرف اشارہ کیا جہاں ان سے آگے والی بس بھی رک چکی تھی۔ حیرت و پریشانی سے اس سے پہلے شاہد منیز باہر نکل کر وجہ جاننے کی کوشش کرتا کہ تبھی کچھ بھاری اسلحے سمیت نقاب پوش دھاڑ سے بس کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہونے لگے تو ان کو دیکھ کر سب بچے چیخیں مارنے لگے تھے۔ مسٹر شاہ، ہمیں اپنی مدد کی ضرورت ہے، سامنے یونیفارم میں ملبوس آفیسر نے پریشانی سے کہا تھا۔ آج بڑے بڑے لوگوں کو ہماری مدد کی ضرورت کیسے پڑ گئی ہے؟ سگریٹ کا کش لگاتے ہوئے ہاشم شاہ نے بھاری آواز میں ان آفیسرز کو دیکھا تھا۔ اس وقت شام کے گہرے سائے ہر طرف پھیل رہے تھے۔ ہاشم شاہ کے دائیں بائیں جانب عالم شاہ اور حابیل شاہ اپنی اپنی سحر انگیز شخصیت کے ساتھ سنجیدگی سے بیٹھے ہوئے تھے۔ حویلی کی بیک سائڈ پر بنے اس کمرے میں وہ آفیسرز ہاشم شاہ سے مدد لینے آئے تھے۔ مسٹر شاہ، معاملہ بہت سینسیٹیو ہے، اس لیے میں خود چل کر آپ سے مدد مانگنے آیا ہوں، وہ آفیسر پریشان لہجے میں بولا تو حابیل شاہ اور عالم شاہ ایک دوسرے کو دیکھ گئے۔ ایسا اچانک کون سا معاملہ ہو گیا ہے جس کے لیے آپ کو خود کو زحمت دینا پڑی ہے؟ افیسر کی بات پر حابیل شاہ نے تجسس سے استفسار کیا۔ آج صبح ہی ایک اسکول کی 3 بسوں پر مشتمل ٹرپ مری کی طرف جا رہی تھی، لیکن رستے میں ہی کچھ دہشت گردوں نے ان تینوں بسوں کو گھیرے میں لے لیا ہے۔ تینوں بسوں میں بچوں اور ٹیچرز کی کافی تعداد موجود ہے۔
حکومت سے اپنا مطالبہ منوانے کے لیے وہ لوگ بچوں اور ٹیچرز کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ آفیشلی اس معاملے کی خبر ابھی میڈیا پر نہیں پہنچی ہے، کیونکہ اگر میڈیا کو پتہ لگ گیا تو پورے ملک میں کہرام مچ جائے گا۔ اس لیے یہ سب ہونے سے پہلے ہم آپ کے پاس آئے ہیں تاکہ آپ ہماری اس معاملے میں مدد کریں۔ دوسرے آفیسرز نے مختصر تفصیل بیان کرتے ہوئے انہیں پھر مدد کرنے کو کہا تھا۔ لیکن یہ معاملہ تو آپ خود بھی ہینڈل کر سکتے ہیں یا پھر بلیک گینگ سے آسانی سے کروا سکتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ آفیشلی سیکرٹ ایجنٹ کے طور پر کام کرتے ہیں نا، تو پھر ہمارے پاس آنے کی خاص وجہ۔ ہاشم شاہ نے ہنکارا بھرتے ہوئے خاص طور پر ان کا خود سے مدد طلب کرنے کا راز جاننا چاہا تو سامنے بیٹھے آفیسرز سرسانس خارج کر گئے۔ ہم خود اگر یہ معاملہ حل کریں تو پورے پروسیس میں وقت لگ جائے گا اور ابھی ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے، چونکہ بلیک گینگ نے ابھی حالیہ میں یونیورسٹی میں دہشت گردی والا مشن مکمل کیا ہے تو اسی لیے سب مشکوک افراد ان سے الرٹ ہیں۔ اسی وجہ سے بلیک گینگ ابھی منظر عام سے غائب ہو چکی ہے، اور پھر ہم نے یہ معاملہ بلیک گینگ سے بھی ڈسکس کیا تھا۔ ان کے بوس مسٹر سلطان احمد خان اور زرار پاشا حیدر نے ہی ہمیں آپ کے پاس آنے کا مشورہ دیا تھا۔ آفیسر نے یہاں آنے سے لے کر ان سے مدد طلب کرنے تک ان کو تفصیل بتائی تو ہاشم شاہ بغور ان کو دیکھے گیا۔ ٹھیک ہے، تمام ڈیٹیلز آپ مجھے سینڈ کر دیں اور میری ٹیم کچھ ہی دیر میں مشن پر روانہ ہو جائے گی۔ ہاشم شاہ ان کی مدد کرنے پر حامی بھرتے ہوئے بولا تو سامنے بیٹھے آفیسرز کے چہرے کے تنے تاثرات کچھ ڈھیلے پڑے تھے۔ ہاشم شاہ کو مکمل ڈیٹیلز فراہم کر کے وہ ان تینوں سے ہاتھ ملاتے ہوئے وہاں سے نکلے تھے۔